अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पिछली वीडियो में हमने मक्की ज़िंदगी के दूसरे मरहले की शुरुआत की थी, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख़ानदान वालों को इकट्ठा करके 2 बार उनको तबलीग दी और समझाने की कोशिश की, लेकिन वो ना माने और अबू लहब ने बहुत सख्ती से इनकार किया। लेकिन अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत का ज़िम्मा उठाया। इस वीडियो में हम कोहे सफ़ा के वाक़ये को तफसील से बयान करेंगे और आगे के वाक़यात जानेंगे। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको ये बताता चलो कि ये वीडियो सीरीज़ अर-रहीक़ुल मख्तूम बुक से ली गई है, जो कि सीरतुन नबी का एक सबसे ऑथेंटिक सोर्स है और इस बुक को काफ़ी अवार्ड्स भी मिले हैं इसकी ऑथेंटिसिटी और नॉलेज की वजह से। तो इसलिए हम आप सब देखने वालों को यही मशवरा देंगे कि हमारी इस वीडियो सीरीज़ को पहली एपिसोड से देखें और हमारे साथ मरहलावार हर एक एपिसोड में शामिल होते रहें, ताकि आपको सारी मालूमात मरहलावार मिल सके और अपने दोस्त अहबाब के साथ भी सदका जारिया समझकर ज़रूर शेयर करें। तो चलिए बग़ैर किसी और ताख़ीर के शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन हो गया कि अल्लाह के दीन की तबलीग के दौरान अबू तालिब उनकी हिमायत करेंगे, तो एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोहे सफ़ा पर चढ़ गए और आवाज़ लगाई, हाय सबाहा। असल में अहले अरब का ये दस्तूर था कि दुश्मन के हमले से आगाह करने के लिए किसी बुलंद मकाम पर चढ़कर इन्हीं अल्फाज से पुकारते थे, हाय सबाहा। ये पुकार सुनकर कुरैश के कबाइल जमा हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें खुदा की तौहीद, अपनी रिसालत और यौम आखिरत पर ईमान लाने की दावत दी। इस वाक़ये का एक हिस्सा सही बुखारी में इब्न अब्बास रज़ी तआला अन्हो से मरवी है। जब ये आयत व अनज़िर अशीरतकल अक़रबीन, यानी अपने करीब तरीन क़राबतदारों को अज़ाब इलाही से डराओ, नाजिल हुई, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोहे सफ़ा पर चढ़ गए और कुरैश के कबाइल को पुकारा, ए बनी फ़हर, ए बनी अदी। यहाँ तक कि सब लोग जमा हो गए। जो खुद नहीं आ सकते थे, उन्होंने अपने कासिद भेजे कि देखे मामला क्या है। जब कुरैश इकट्ठा हो गए, अबू लहब भी आया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम क्या कहोगे अगर मैं ये बताऊं कि इधर वादी में घुड़सवार है जो तुम पर हमला करना चाहते हैं, तो क्या तुम मुझे सच्चा मानोगे? लोगों ने कहा, हाँ, हमने आपको हमेशा सच्चा ही पाया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो फिर सुनो, मैं तुम्हें एक सख्त अजाब के आने से पहले खबरदार कर रहा हूँ। इस पर अबू लहब ने गुस्से में कहा, तेरे हाथ तबाह हो जाए, क्या इसलिए हमें जमा किया था? तो तब सूरह लहब नाजिल हुई, जिसमें अल्लाह का फरमान है, अबू लहब के दोनों हाथ तबाह हो और वो खुद तबाह हो। इमाम मुस्लिम ने अपनी सही हदीस में एक और रिवायत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से नकल की है। वो कहते हैं, जब ये आयत व अनज़िर अशीरतकल अक़रबीन नाजिल हुई, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम और ख़ास सबको पुकारा और फरमाया, ए जमात कुरैश, अपने आप को जहन्नुम से बचाओ। ए बनी काब, अपने आप को जहन्नुम से बचाओ। ए फ़ातिमा बिनते मोहम्मद, अपने आप को जहन्नुम से बचाओ, क्योंकि मैं तुम्हें अल्लाह की गिरफ्त से बचाने का इख्तियार नहीं रखता। अलबत्ता नसब और क़राबत के ताल्लुकात हैं, जिन्हें मैं ज़रूर बाकी और मजबूत रखूँगा। ये बांगे दरा तबलीग का मकसद था। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने करीबी लोगों को साफ बयान कर दिया कि अब इसी रिसालत की तस्दीक पर ही ताल्लुकात का दारो मदार होगा। इस ऐलान की गूंज अभी मक्का के इर्द गिर्द सुनाई दे रही थी कि अल्लाह ताला का एक और हुक्म नाजिल हुआ और फरमाया गया, आपको जो हुक्म मिला है उसे खोलकर बयान कर दीजिए और मुशरिकीन से रुख फेर लीजिए। इसके बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिर्क के खुराफात और बातिल का पर्दा चाक करना शुरू कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुतों की हकीकत
اور ان کی قدر و قیمت کو مثالیں دے دے کر واضح کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دلیل سے سمجھاتے تھے کہ یہ بت کتنے عاجز اور ناکارہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمجھاتے تھے کہ جو لوگ انہیں پوجتے ہیں اور انہیں اللہ اور اپنے درمیان وسیلہ بناتے ہیں وہ کتنی کھلی گمراہی میں ہیں۔ مکہ کے مشرکین یہ سن کر کہ انہیں اور بت پرستوں کو گمراہ کہا گیا غصے سے بھر گئے۔ وہ شدید غم اور غصے میں تھے، گویا کوئی بجلی کھڑک گئی ہو جو پرسکون فضا کو ہلا کر رکھتے۔ قریش یہ سمجھ گئے کہ دعوت توحید ان کے پرانے رسم و رواج کا صفایا کرنا چاہتی ہے۔ انہیں یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ اللہ کی توحید کا اقرار اور شرک کا انکار کا مطلب ہے کہ اپنے آپ کو مکمل طور پر اس رسالت کے حوالے کر دیا جائے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اس رسالت کی بے چوں چرا اطاعت ضروری ہے۔ دوسرا، اپنے مال اور جان پر کوئی اختیار نہیں رہے گا۔ تیسرا، سب کچھ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے مطابق ہی کرنا ہوگا۔ یہ بات ان کے لیے خطرناک اس لیے تھی کہ مکہ والوں کو دینی رنگ میں جو اہمیت اور عرب پر جو سرداری حاصل تھی وہ ختم ہو جاتی۔ دوسری خطرناک بات ان کے لیے یہ تھی جو مظالم اور برائیاں ان میں چل رہی تھی وہ ختم ہو جاتی۔ تیسری خطرناک بات ان کے لیے یہ تھی کہ اسلام کا مطلب تھا ہر قسم کے ظلم، قبائلی عصبیت اور خود صرفی کو چھوڑ دینا۔ لیکن ان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک صادق اور امین شخص تھے۔ یہ بات ان کے لیے ایک چیلنج تھی۔ انہیں پتہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جھوٹ نہیں بولتے اور ان کی بات سچ ہے۔ قریش نے یہ پلان بنایا کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ابو طالب کے پاس جا کر ان سے یہ مطالبہ کرے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کام سے روک دے۔ قریش نے اپنے پلان کو مضبوط بنانے کے لیے دو دلیلیں دی۔ پہلی دلیل یہ تھی کہ رسول پاک کا ان کے معبودوں کی حقیقت ظاہر کرنا ان کے آباء و اجداد یعنی بزرگوں کی توہین ہے جو اسی دین پر چل کر گزر چکے ہیں۔ دوسری دلیل یہ دی کہ بتوں کو نفع و نقصان سے عاری قرار دینا ان کے معبودوں کی توہین ہے۔ یہ ان کی اسٹریٹجی تھی کہ وہ اس نئے انقلاب کا رخ موڑ دے اور اپنی دولت، سرداری اور پرانے غلط رسم و رواج کو بچا لے۔ ابو طالب کے سامنے یہ مطالبہ پیش کر کے قریش اپنی طرف سے اس دعوت توحید کو دبانے کی پوری کوشش کر رہے تھے، لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے مشن پر مضبوط اور قائم رہے۔ ابن اسحاق کہتے ہیں کہ قریش کے کچھ لوگ ابو طالب کے پاس گئے اور بولے، اے ابو طالب، آپ کے بھتیجے نے ہمارے خداؤں کو برا بلا کہا ہے، ہمارے دین کی عیب جوئی کی ہے، ہماری عقلوں کو حماقت زدہ کہا ہے اور ہمارے باپ دادا کو گمراہ قرار دیا ہے۔ لہٰذا یا تو آپ انہیں اس کام سے روک دیں یا پھر ہمارے اور ان کے درمیان سے ہٹ جائیں، کیونکہ آپ بھی ہماری طرح ان سے مختلف دین پر ہیں۔ ہم ان کے معاملے میں آپ کے لیے کافی ہیں۔ ابو طالب نے نرم لب و لہجہ اختیار کرتے ہوئے انہیں تسلی دی اور رازداری سے بات کی۔ وہ واپس چلے گئے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے طریقے پر رواں دوا رہے، اللہ کا دین پھیلانے اور اس کی تبلیغ میں مصروف رہے۔ تو دوستو، آگے کے واقعات اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بیان کریں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔